अस्सलाम वालेकुम। हम जो यहाँ देख रहे हैं इसको ट्रॉफिक पिरामिड कहते हैं और जो लफ्ज़ ट्रॉफिक है बायोलॉजी में इसका हवाला दिया जाता है खाने के रिश्तों से। तो एक तरह से इसके बारे में ऐसे सोचा जा सकता है जैसे ये बताता है हमको कि कौन किसको खा रहा है, कौन तवानाई बना रहा है और कौन इस तवानाई का फ़ायदा उठाने के काबिल है। तो जो ट्रॉफिक पिरामिड की बुनियाद यानी कि बेस है, इसमें आपके पास आपके प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं। प्राइमरी से मुराद है बुनियादी या इब्तिदाई और प्रोड्यूसर्स यानी पैदा करने वाले। इनको अक्सर ऑटोट्रॉफ्स के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये सूरज से तवानाई ले सकते हैं और जो ग़िज़ाई अज्जा इनके पास मौजूद हैं उसमें से कुछ तवानाई को बायोमास की शक्ल में स्टोर यानी कि महफूज कर सकते हैं। और बायोमास एक खूबसूरत नाम दिया गया है ऑर्गेनिज्म के इस असल मादा को जो कि मौरूसी तौर पर या इनहेरेंटली तवानाई को स्टोर यानी कि महफूज कर रहा है। जब कोई आपको बताता है कि इस वाले खाने में एक मखसूस तादाद है कैलोरीज की, वो इसलिए क्योंकि इसमें तवानाई स्टोर्ड होती है यानी कि महफूज होती है। कैलोरीज जो हैं वो तवानाई का एनर्जी का यूनिट है। तो फर्ज करें कि आप एक स्क्वायर मीटर लेते हैं। अगर आप एवरेज निकालें पर स्क्वायर मीटर के हिसाब से, ये जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं इस एनवायरनमेंट यानी कि माहौल में, कह लें कि ये स्टोर कर सकते हैं 20,000 किलो कैलोरीज पर स्क्वायर मीटर पर एक साल के। मज़े की जो बात है ट्रॉफिक पिरामिड के बारे में, ये मदद करता है बयान करने में कि जो तवानाई बायोमास की शक्ल में स्टोर्ड है। इसके बाद क्या होता है? तो अब आप अगली सतह पे जा सकते हैं और आप इनको प्राइमरी या पहले लेवल के कंज्यूमर्स की तरह ले सकते हैं। कंज्यूमर जैसा कि नाम ही बता रहा है, वो जो खाते हैं या कंज्यूम करते हैं। मैं इसको लेवल 1 कह सकती हूँ या पहला लेवल कह सकती हूँ। या प्राइमरी कंज्यूमर्स, ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स को खाएंगी, लेकिन वो सारी तवानाई बायोमास की शक्ल में फिर से स्टोर नहीं होती इन ऑर्गेनिजम्स में। हकीकत में बहुत सारा नुकसान होता है। अगर एवरेज लें तो अगर आप इकोसिस्टम को देखें तो तकरीबन सिर्फ 10% रह जाती है ट्रॉफिक पिरामिड के एक लेवल से दूसरे लेवल पे जाने तक। तो इस लेवल पर अगर एवरेज लें पर स्क्वायर मीटर 20,000 किलो कैलोरीज स्टोर होने के बजाय आपको इसका 10% मिलेगा। तो हो सकता है कि ये सिर्फ 2000 हो, 2000 किलो कैलोरीज पर स्क्वायर मीटर पर एक साल के। तो गौर करें कि ये कितना गिरा है। और फिर इसके बाद आप अगली सतह पर जा सकते हैं। आप इनको सेकेंडरी कंज्यूमर्स के तौर पर ले सकते हैं। ये वो चीज़ें हैं जो शायद प्राइमरी कंज्यूमर्स को खाएं। पहले लेवल के कंज्यूमर्स, तो यहाँ भी आपको नीचे वालों का 10% मिलेगा, 90% नुकसान होगा। तो तकरीबन 200 किलो कैलोरीज पर स्क्वायर मीटर पर एक साल के। और ये इसी तरह चलता रहेगा। इनको आप तीसरे लेवल के कंज्यूमर्स कह सकते हैं या जिनको टर्शरी कंज्यूमर्स भी कहते हैं। ये होगा तकरीबन 20 किलो कैलोरीज पर स्क्वायर मीटर पर एक साल के। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हर स्क्वायर मीटर पे 20 किलो कैलोरीज होंगी सांप की। अगर इस मिसाल को देखें तो इसका बस ये मतलब है कि अगर आप सांप के बायोमास को देखें और अगर आपको इनका एवरेज निकालना हो इस इकोसिस्टम में इसके सरफेस एरिया के हिसाब से, तो शायद एवरेज आए 20 किलो कैलोरीज पर स्क्वायर मीटर पर एक साल के। और फिर आप आते हैं इस पिरामिड के टॉप पर, सबसे ऊपर, और इसको आप लेवल 4 कंज्यूमर की तरह ले सकते हैं। और चूंकि ये पिरामिड के सबसे ऊपर है, इसको आप कभी कभी एपिक्स प्रेडेटर भी कह सकते हैं। लेकिन हर स्टेज पर यानी हर सतह पर सिर्फ 10% बायोमास मुंतकिल या ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो यहाँ पे है आपके पास 2 किलो कैलोरीज पर स्क्वायर मीटर पर एक साल के। और इसकी अच्छी बात यह है कि ये हमारी मदद करता है ये समझने में कि इकोसिस्टम किन चीज़ों की हिमायत या सपोर्ट कर सकता है। ये हमारे प्राइमरी प्रोड्यूसर्स के बहुत सारे बायोमास को सपोर्ट कर सकता है, लेकिन हमारे एपिक्स प्रेडेटर्स का बहुत कम बायोमास को सपोर्ट करेगा। और इसी वजह से अगर आप कभी जंगल में जाएंगे तो आपको बहुत कम एपिक्स प्रेडेटर्स नज़र आएंगे। अगर आप एपिक्स प्रेडेटर्स या आला शिकारियों को देखें और आप इनके बायोमास के बारे में सोचें किलो कैलोरीज के लिहाज से, और इस इलाके में फैलाएं जहां इन्हें खाना मिलना है, वो बहुत कम होगा बनिस्बत बायोमास पर स्क्वायर मीटर घास और दरख्त के।
اب مزے کا سوال یہ ہے کہ یہ ساری توانائی ہم کہاں کھو رہے ہیں؟ تو بہت سی صورتوں میں یہ سارے آرگینزمز آگے پیچھے ہل جل رہے ہیں. ان کو چیزیں کرنی ہوتی ہیں، ان کے جسم میں ان کے اپنے اپنے عمل ہیں، اور یہ ساری چیزیں پیدا کرتی ہیں ہیٹ، یعنی کہ گرمی. یہاں تک کہ پودے بھی ہیٹ پیدا کرتے ہیں. تو یہ سب کچھ توانائی کو نکال رہے ہیں ہیٹ کی صورت میں. اور جب یہ ساری چیزیں مرتی ہیں، دوسرے آرگینزمز ان کو ڈی کمپوز کر دیتے ہیں، یعنی کہ گلا دیتے ہیں. تو وہ سارا بایو ماس یا تو مر جاتا ہے یا پھر اس کو کھا لیا جاتا ہے. لیکن جب اس کو کھا بھی لیا جاتا ہے تب بھی ساری توانائی منتقل نہیں ہوتی. اس میں سے کچھ پیچھے رہ جاتی ہے انڈائجسٹڈ مٹیریل، یعنی کہ غیر ہضم شدہ مواد، جیسے کہ سٹول یعنی کہ پخانہ. تو وہ مری ہوئی لاشیں، مرا ہوا بایو ماس یا یہ سٹول جس میں کچھ توانائی ہوتی ہے، اس کو کھایا جائے گا ان چیزوں کی مدد سے جن کو ہم ڈی کمپوزرز کہتے ہیں. اور یہ چیزوں کو صحیح معنوں میں توڑتے ہیں غذائی اجزاء میں، جو کہ پھر کنزیوم کی جا سکتی ہیں یا جن کو پرائمری پروڈیوسرز کھا سکتے ہیں جیسے جیسے وہ سورج کی توانائی کو استعمال کریں گے. اور اسی طرح یہ سائیکل چلتا رہے گا. اب ایک دلچسپ چیز جس کے بارے میں سوچ سکتے ہیں وہ یہ کہ کیا ہوگا اگر ایکو سسٹم میں کچھ تبدیلیاں آ جائیں. مثال کے طور پر اگر قریب میں کوئی آتش فشاں پھوٹ پڑے، یعنی کہ والکینو پھوٹ پڑتا ہے اور آسمان میں سب ایش جیسا ہو جاتا ہے اور پورے سال سب گرے سا رہتا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہوگا؟ تو جو سورج کی توانائی ہوگی جو دنیا کی اس والی سطح پر گر سکتی ہے وہ بہت نیچے چلی جائے گی یا بہت کم ہو جائے گی. اور اگر یہ اس طرح نیچے چلی جائے گی تو پرائمری پروڈیوسرز شاید یہ 20,000 کلو کیلوریز پر اسکوائر میٹر پر ایک سال کے سٹور بھی نہ کر پائیں. یہ شاید نیچے چلا جائے 2,000 تک، اور اس صورت میں ان سب میں ایک زیرو کم ہوتا چلا جائے گا. تو 20,000 کے بجائے یہ 2,000 تک چلا جائے گا، اور یہ 2,000 کے بجائے 200 ہوگا، یہ 200 کے بجائے 20 ہوگا، یہ 20 کے بجائے 2 ہوگا، اور یہ 2 کے بجائے 0.2 ہوگا. تو اب ایسی چیز جیسے کہ روشنی کی توانائی کا نقصان، حالانکہ یہ ایپکس پریڈیٹر خود سے فوٹو سنتھسائز نہیں کرتا، ان میں سے بہت کم اپنے آپ کو ایکو سسٹم میں سپورٹ کر پائیں گے. اگر آپ کے پاس بہت کم توانائی سٹورڈ ہوگی بایو ماس کی صورت میں پرائمری پروڈکشن لیول پر، اور وہ اس لیے کیونکہ سورج کی توانائی ہی کم ہوگی بایو ماس کی صورت میں سٹور کیے جانے کے لیے، محفوظ کیے جانے کے لیے. اور بھی کئی چیزیں ہو سکتی ہیں ایکو سسٹم میں. مثال کے طور پر فرض کریں کہ کچھ پیسٹیسائڈز یہاں آ جاتے ہیں جن کی وجہ سے اس لیول 1 کے کچھ کنزیومرز مرنا شروع کر دیتے ہیں. تو ایسی صورت میں پرائمری پروڈیوسر لیول سے کم بایو ماس منتقل ہوگا پرائمری کنزیومر لیول تک، جس سے پھر باقی کے لیولز پر بھی اثر پڑے گا اس پورے ٹرافک پیرامڈ میں. تو یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ ایکو سسٹم کی کسی بھی ایک لیول پر اگر کچھ مسئلہ ہو یا کسی چیز کی کمی ہو جائے تو پورے ایکو سسٹم پر اس کا اثر پڑ سکتا ہے. اور ایکو سسٹمز کو توانائی کے منتقل کرنے کا ایک ذریعہ بھی سمجھا جا سکتا ہے، توانائی جو سورج سے آ رہی ہے اور یہ سائیکل کی جا رہی ہے اس ایکو سسٹم میں، اس پیرامڈ میں. اس میں کچھ سٹور کی جاتی ہیں بایو ماس کی صورت میں اور منتقل بھی کی جا سکتی ہیں بایو ماس کی دوسری شکلوں میں، لیکن ان میں سے بہت ساری کھو جاتی ہیں ہیٹ کی صورت میں جیسے جیسے یہ آرگینزمز مختلف عمل سے گزرتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی.